नाज़रीन, शाह महमूद कुरैशी और असद उमर की ज़मानतें अदालत से ख़ारिज हो गई, कैंसिल हो गई। वो किस तरह से अपनी जान छुड़ा के अदालत से निकले। फिर उसके बाद अगर हम बात करें, चौधरी परवेज़ इलाही साहब की ज़मानत मंजूर हो गई और शहरयार आफरीदी को भी ज़मानत मिल गई है। नाज़रीन, आने वाले दिनों में कौन कौन से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुन अंदर जाएंगे और कौन कौन से बाहर आएंगे, क्योंकि होना तो इस मुल्क में यही है कि कोई अंदर आ रहा है तो कोई बाहर आ रहा है। आज के प्रोग्राम में बताएंगे हम आपको तफसीलात। औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आलि मुहम्मद, करोड़ों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल पे। नाज़रीन, तहकीकी मरकज़ के साथ मैं हूँ ज़ाहिद अब्बास नकवी। गुज़श्ता 10 माह से पाकिस्तान में ये जो सियासी मंडी और हलचल का समा है, ये अजीबो-गरीब मंतक इख्तियार करता जा रहा है। कुछ सियासतदानों को जेल में भेजा जा रहा है और कुछ को ज़मानतें मिल रही हैं। एक जानिब ये कहा जा रहा था कि 9 मई के वाक़यात इतने शदीद हैं कि किसी भी तरह से कोई मुआफ़ी के काबिल नहीं, लेकिन फिर हमने देखा कि अगले ही रोज़ प्रेस कॉन्फ्रेंस का सिलसिला शुरू हुआ। लोगों ने पीटीआई से इनहराफ किया और कहा कि हमारा पीटीआई से कोई ताल्लुक़ नहीं है, इमरान खान से कोई ताल्लुक़ नहीं है। तो उनको नाता धोता करके तो उनको दोबारा सियासत का मौका दिया गया। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी का वजूद, फिर उसके बाद पीपल्स पार्टी, नून लीग और दूसरी जमातों में शमूलियत की दावत भी एक ऑप्शन रखी गई थी। नाज़रीन, अगर हम बात करें पाकिस्तान के ये जो 1.5 साल जो सियासत का मंजरनामा है, इसमें आपको दिखाई देगा कि नाज़रीन कहीं पे भी आवाम के लिए कोई भी रिलीफ नहीं है। अगर हम देखें, बात करें महंगाई की, तो महंगाई हर रोज़ पहले ये होता था कि साल के बाद महंगाई बढ़ती थी, फिर 6 महीने के बाद बढ़ती थी, फिर 3 महीने के बाद बढ़ती थी। अब तो इतनी बरकत डल गई है कि हर रोज़ महंगाई ऊपर से ऊपर जाती, कोई उसको रोकने वाला नहीं है। सिमिलरली फिर अगर हम बात करें सोर्स ऑफ इनकम की, यानी कि जो पर एंड जो एक पर्सन एक जो होता है इनकम होती है, अगर हम उसकी बात करें तो वो हर रोज़ कम से कम होती जा रही है। और उसकी वजह ये नहीं है कि ज़ाहिर सी बात है पैसे कम होते जा रहे हैं, वजह ये है कि महंगाई कम होती जा रही है। और फिर दूसरी जानिब जो सोर्स ऑफ इनकम है, जो बिजनेसेस हैं, वो भी डाउन होते जा रहे हैं। एक मुताद अंदाजे के मुताबिक पाकिस्तान में टोयोटा, सुजुकी अपनी जो प्रोडक्शन है वो बंद कर चुकी हैं। मोबाइल इंडस्ट्री पाकिस्तान में ऑलरेडी बंद हो चुकी है। और होंडा के बारे में भी ये कहा जा रहा है कि वो आने वाले चंद दिनों में पाकिस्तान से अपने बिज़नेस को वाइंड अप कर लेंगे। आज हम लोग बात कर रहे थे तो इस बात पे भी बहस हुई कि पाकिस्तान की मौजूदा जो मुआशी सूरत हाल है वो श्रीलंका से बदतर है। ये मैं साबित कर सकता हूँ, लेकिन चूँकि हमारे जो वज़ीर ख़ज़ाना हैं इसहाक डार साहब, उन्होंने कहा कि नहीं जी नहीं, पाकिस्तान के पास बेपनाह एसेट्स हैं, पाकिस्तान कोई श्रीलंका नहीं है। तो नाज़रीन, मैं आपको बताता चलूँ कि ये जो एसेट्स होते हैं, जब आपका जो इंटरनेशनल मार्केट में जो वर्थेबल आपके एसेट्स होते हैं, वो होता है आपके पास बैरूनी ज़र मुबादला, यानी कि डॉलर्स की तादाद, या फिर आपके मुल्क में मादनियात की तादाद। हमारे पास हमारे मुल्क में ना ही तो डॉलर्स हैं और ना ही हमारे मुल्क में कोई मादनियात हैं। तो इन दो सूरत हाल हैं, इसके बाद हम लोग शदीद ख़तरात में परेशान हैं, घिरे हुए हैं। एक तरफ तो हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब ने कहा कि अगर हम IMF का दामन छोड़ दें तो ये बहुत अच्छा हो, लेकिन फिर हम दिन रात कोशां हैं कि किसी न किसी तरह से IMF से कोई ना कोई पैकेज ले लिया जाए, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है जब पाकिस्तान के पास कोई मुस्तकबिल का प्लान नहीं होगा तो हम क्या करेंगे, हम इवेंचुअली IMF के आगे ही हाथ फैलाएंगे। और यही हो रहा है नाज़रीन। एक्चुअल जो है वो कोई भी पॉलिटिशियन या कोई भी पॉलिटिकल जमात ये एजेंडा लेकर नहीं आ रही कि उसके पास कोई प्रॉब्लम्स का सल्यूशन है, बल्कि हर बंदा यहाँ पे बैठ के ये कोशिश कर रहा है और राग अलाप रहा है कि किसी ना किसी तरह से मेरी पार्टी और मेरा ग्रुप जो है वो मजबूत हो जाए। लेकिन नाज़रीन, इस तरह से तो पाकिस्तान का कोई भी फ़ायदा नहीं होने वाला, उल्टा नुकसान ही होने वाला है। तो देखना ये होगा कि आने वाले चंद दिनों में
یہ جو سیاسی عدم استحکام ہے جو ہر روز شدت اختیار کر رہا ہے. میں نے پچھلے پروگرام میں بھی بتایا کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ میں بھی آپس میں دوریاں ہیں. اگر ہم بات کر لیں پی ڈی ایم کی 14 جماعتوں کی تو آج وہ 14 کی 14 جماعتیں اپنی اپنی الگ الگ وہ کشتی پہ بیٹھ کے وہ نکلتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں, کیونکہ ظاہر سی بات ہے اب حالات تو کسی کے کنٹرول میں ہیں نہیں. یہ مہنگائی کا جو طوفان ہے, پھر اس کے بعد یہ جو 1.5 سالہ کی مس مینجمنٹس ہیں, پھر عوام کا غصہ ہے, تو یہ سارے کا سارا کہاں نکلے گا. ظاہر سی بات ہے اب ہوتا کیا دکھائی دے رہا ہے, پی ٹی آئی کو گرفتار کیا گیا. میں نے کل ایک جگہ پہ بیٹھے ہوئے کہا کہ یہ جو پی ٹی آئی کے کارکنوں کو گرفتار کر رہے ہیں, کیا اس سے پارٹی کمزور ہو رہی ہے؟ جی نہیں, بالکل بھی نہیں, بلکہ اس طرح سے پارٹی مضبوط ہو رہی ہے. اور عمران خان کے وہ ورکرز جو صرف عمران خان کو جانتے بھی نہیں تھے, جو صرف عمران خان کا جنہوں نے نام سن رکھا تھا, اب وہ عمران خان کے لیے مرنے مارنے پہ بھی تیار ہو جائیں گے. اس کی وجہ یہی ہے کہ جس کے لیے آپ نے جیلیں برداشت کی ہوں تو اس کے لیے آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. قربانیاں دی ہیں ورکرز نے, اور ورکرز آج بھی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر ہم بات کر لیں عوامی طاقت کی, عوامی سپورٹ کی, تو میں پورے وثوق سے کہتا ہوں آج بھی آپ فری اینڈ فیئر الیکشنز کروا دیں. انڈاؤٹڈلی دیٹ کہ عوام کا جو اعتماد ہے وہ سیاست اور سیاستدانوں پر سے آہستہ آہستہ کم ہوتا ہوتا اٹھ چکا ہے. لیکن اس کے باوجود اگر کوئی سیاستدان ایسا ہے جس پہ کوئی پاکستانی ریلائی کر سکتے ہیں تو وہ آج بھی صرف اور صرف عمران خان ہی ہے. اور یہی وہ خوف ہے جو کہ پی ڈی ایم کی 14 جماعتوں کو انتخابات میں لے جانے سے روک رہا ہے. میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ استحکام پاکستان, الیکٹیبلز کا چھوڑ جانا, اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے سختیاں, یہ سارے وہ میٹرز ہیں جو پاکستان تحریک انصاف کو نقصان کریں گی, لیکن اس کا فائدہ ایونچولی کسی کو بھی نہیں ہونے والا. اس کا نقصان بھی پاکستان کو ہی ہونے والا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ جمہوریت کمزور ہو جائے گی. جب جمہوریت کمزور ہوگی تو ظاہر سی بات ہے ملک میں وہ جو آمد و رفت ہے, وہ جو کاروبار ہے, وہ جو سلسلہ ہے, وہ نہیں چل پائے گا. سیاسی استحکام بھی اتنا ضروری ہے جتنا کہ اداروں کی مضبوطی ضروری ہے. اگر ہم اس بات کو سمجھ لیں اور اس پہ سب کو قائل کر لیں تو میرا یہ خیال ہے, میں ہمیشہ سے کہتا رہا ہوں کہ فائدہ اسی میں ہے کہ سارے سیاستدان مل جل کے بیٹھیں اور بیٹھ کے مسئلے کا کوئی بڑا حل نکال لیں. کیونکہ اب آنے والے دور میں اگر عمران خان صاحب بھی وزیر اعظم بن جاتے ہیں تو کیا ان کے لیے کوئی معاملات آسان ہوں گے؟ جی نہیں, قطعاً آسان نہیں ہوں گے. بلکہ اکانومی ہماری اس قدر برے حالات میں جا چکی ہے کہ اب اس کی ریکوری ممکن بالکل بھی دکھائی نہیں دیتی. تو ناظرین, دیکھنا یہ ہوگا کہ آنے والے 2-4 سالوں میں ہمارے پاس کیا ہے اور ہم اس کو کس طرح سے یوٹیلائز کرتے ہیں. لیکن اس کے لیے کسی اچھی اور محب وطن قیادت کا ہونا انتہائی ضروری ہے. ضروری ہی نہیں بلکہ ناگزیر ہے. اگر وہ نہیں ملے گی ہمیں تو پھر جیسے ملک چل رہا ہے بس ایسے ہی چلے گا. اللہ تعالیٰ آپ کا میرا اس ملک کا حامی و ناصر ہو. دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا یہ جو سیاستدان ہیں یہ اپنی ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کر مستقبل کو بہتر بنانے میں اپنا کردار ادا کرتے ہیں, یا پھر اسی طرح سے آپس میں لڑتے رہتے ہیں اور فائدہ کسی اور گروپ کا کرتے رہتے ہیں. اس سے کسی کو بھی فائدہ نہیں پہنچ رہا. ایک دور تھا جب میاں محمد نواز شریف صاحب چیختے تھے تو عمران خان صاحب نہیں سنتے تھے. اب سملرلی عمران خان صاحب جو ہیں وہ شور ڈال رہے ہیں, لیکن نون لیگ اور پیپلز پارٹی کسی بھی طرح سے ان کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہے. تو دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کہ یہ سارے سیاستدان کیا ایک جگہ پہ اکٹھے بیٹھ سکتے ہیں, یا کوئی اس طرح کا کوئی حل نکالا جا سکتا ہے جو ملک اور قوم کے لیے فائدہ مند ہو. اللہ اس ملک کا حامی و ناصر ہو. اللہ آپ کا میرا حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.